हेलो अस्सलाम वालेकुम। और याद रखते चले जाइएगा मेरी बातों को इस नज़र से कि इम्कानात कभी ख़त्म नहीं होते, हालात कभी ख़त्म नहीं होते। हालात बदलते ज़रूर हैं, लेकिन तकदीर कहीं ना कहीं लाकर इंसान को खड़ा कर ही देती है। और जो तकदीर में अपनी मंजिल को पा लेता है वही तो बाजीगर होता है। और जो तकदीर में रहते हुए अपने सफ़र में बुलंदी को छू जाता है, मैं उसको सिकंदर आज़म कहता हूँ। और सिकंदर आज़म बनना कोई मुश्किल काम नहीं है। अगर 16 इयर्स का यंग नौजवान सिकंदर आजम बन सकता है और पूरी दुनिया को फतह कर सकता है, तो अरे भाई आप भी तो वही इंसानों की तरह इंसान है जिस इंसान को सिकंदर आजम कहते हैं। मेरे चैनल को जरूर देखिएगा, डॉक्टर जलील असलम ऑफिशियल। और हर रोज यूट्यूब पर मैं आपके लिए नित नई गुफ्तगू, नित नई बातें लिए आता हूं। और मेरा मकसद सिर्फ आपको रहनुमाई करना है, आपको एक ट्रैक देना है, आपको मंजिल देना है, आपको आपके गोल तक पहुंचाना है। मेरा मकसद किसी के साथ मुकाबला करना नहीं है। और मुकाबला क्या हुआ? गुफ्तगू का मुकाबला तो नहीं होता, और लफ्जों का मुकाबला भी नहीं होता, और अंदाज़े बयान का मुकाबला भी नहीं होता। मैं बड़ी आसान उर्दू में आपसे गुफ्तगू करता हूँ। मेरी उर्दू में कोई पंजाबी टच नहीं है, कोई सराइकी टच नहीं है, जबकि मैं खुद सराइकी हूँ। लगता है आपको मेरी आवाज से कि मैं सराइकी हूँ, लेकिन मैं आसान लफ्जों में बात करता हूं कि चूंकि शायद शायद कि तेरे दिल में उतर जाए मेरी बात। मगरिब की तरफ फैली हुई पहाड़ियों के ऊपर सूरज डूब रहा था। आफताबी गोले का आधा हिस्सा पहाड़ की चोटियों के नीचे जा चुका था और आधा हिस्सा ऊपर दिखाई देता था। थोड़ी देर के बाद पूरा सूरज उभरी हुई पहाड़ियों के पीछे डूब गया। ये पहाड़ का सूरज को डुबोना नहीं है, यह हमारी तकदीर का डूब जाना है। हम जिसको पा ही नहीं सकते, हम जिसकी तरफ जस्तजू ही नहीं करते। अब चारों तरफ अंधेरा फैलने लगा। सूरज धीरे धीरे अपना उजाला समेटता जा रहा था। बज़ाहिर ऐसा मालूम होता था कि जैसे कुछ समझ ही नहीं आ पा रही थी, जैसे होता था कि सारा माहौल गहरी तारीकी में डूब जाएगा। मगर ऐन उस वक्त जबकि ये हो रहा था, आसमान पर दूसरी तरफ एक और रोशनी जाहिर होना शुरू हुई। ये 12वें का चांद था, 12वीं का चांद था, 12वीं का, जो सूरज के छुपने के बाद उसकी मुखालिफ सिमत से चमकने लगा और कुछ देर के बाद पूरी तरह रोशन हो गया। सूरज की रोशनी के जाने पर ज्यादा वक्त नहीं गुजरा कि एक नई रोशनी ने माहौल बना लिया। ये कुदरत का इशारा है जो मैं आपको दिखला रहा हूं। ये कुदरत का इशारा है कि एक इम्कान जब खत्म होता है तो उसी वक्त दूसरे इम्कान का आगाज हो जाता है। एक हालात बदल गए तो फौरन निजाम कायनात बनाने वाला रब्बुल आलमीन फौरन दूसरा इम्कान पैदा कर देता है, दूसरे हालात पैदा कर देता है। सूरज गुरूब हुआ तो दुनिया ने चांद से अपनी अपनी बज़्म में रोशन कर ली। इसी तरह अफराद और कौमों, लोग और कौमों के लिए भी उभरने के इम्कानात कभी खत्म नहीं होते। जमाना अगर एक बार किसी को गिरा दे तो खुदा की इस दुनिया में इसके लिए मायूस होने का कोई सवाल नहीं। वो नए मौके इस्तेमाल करके दोबारा उभर सकता है। अपनी दानिशमंदी से और मुसलसल स्ट्रगल, जद्दोजहद से ये दुनिया खुदा ने मुख्तलिफ इम्कानात के साथ बनाई है। यहां मादा फना होता है तो तवानाई बन जाता है, तारीकी आती है तो उसके बतन से एक नई रोशनी पैदा होती है। एक मकान गिरता है तो वो दूसरे मकान की तामीर के लिए जमीन खाली कर देता है। यही मामला इंसानी जिंदगी के साथ है कि यहां हर नाकामी के अंदर एक नई कामयाबी का इम्कान उभर आता है। इसका मतलब यह है कि खुदा की इस दुनिया में किसी के लिए पस्त हिम्मत या मायूस मायूस होने का सवाल ही पैदा नहीं होता।
حالات جتنے ہی ناموافق دکھائی دیتے ہوں، اس کے آس پاس آدمی کے لیے ایک نئی کامیابی کا امکان موجود ہوتا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ اس نئے امکان کو استعمال کر کے اپنی کھوئی ہوئی بازی کو دوبارہ جیت لیں۔ ہم کیوں نہیں جیتتے دوبارہ بازی کو؟ ہم کیوں نہیں پہلے ہارنے کے بعد ہم دوبارہ جیتنے کی طرف جستجو کیوں نہیں کرتے؟ ہم ہارنے کے بعد اپنے آنسو کیوں بہانے لگ پڑتے ہیں؟ ہم ان آنسو کو روک کر ایک لمحے کے لیے سوچ کر کہ کہیں مسٹیک ہو گئی، کہیں غلطی ہو گئی، خدا را دوبارہ مدد کر دے، وہ تو مدد کرنے والا دروازے کھولے بیٹھا ہے، ہمیں مدد لینا ہی نہیں آ رہا۔ ہم کیوں نہیں دوبارہ سٹرگل کی طرف بڑھتے؟ اگر ہم دوبارہ جستجو کر لیں، دوبارہ سٹرگل کر لیں، تو وہ منزل دوبارہ مل پائے گی۔ سورج نے تو روز غروب ہونا ہی ہونا ہے، اور سورج نے صبح اپنے ٹائم پہ نکلنا ہے، لیکن جب سورج صبح نکلتا ہے تو ہم کو اٹھاتا ہے، ہم کو بتلاتا ہے کہ پہلی کرنیں تمہاری آنکھوں پر پڑی اور تم اٹھو، ہمت کرو، اور ہمت کر کے باہر نکلو، میدان میں اترو، اور میدان میں اتر کر اپنا رزق ڈھونڈو، اپنا راستہ ڈھونڈو، کیونکہ منو سلوا اب نہیں آنا، اب اس قوم نے محنت کرنی ہے، اور جتنی محنت کرو گے رب العالمین اس پر اور نوازتا چلا جائے گا۔ لیکن جب سورج کے ڈھلنے کا وقت آ جاتا ہے تو ہم اپنی آنکھوں کو بند کر دیتے ہیں، بجائے کہ سورج کو ڈھلتا ہوا دیکھ کر ہم یہ سوچیں کہ آج کے دن کی تقدیر بند ہو گئی، اب کل جو اس تقدیر نے دروازے پہ دستک دینی ہے اس نے سورج کی پہلی کرن کے ساتھ دستک دینی ہے۔ ہم نے پہلی کرن اپنے چہرے پہ پڑتے ہی ہم نے بھاگنا ہے میدان میں، ہم نے اترنا ہے بازی کے لیے، ہم نے شکار کی تلاش میں نکلنا ہے، ہم نے رزق کو ڈھونڈنا ہے، چاہے لکڑیاں کاٹنی پڑ جائے، چاہے ڈرائیونگ کرنی پڑ جائے، چاہے ہم کو بھاگنا پڑ جائے، چاہے ہم کو رزق کی تلاش میں نکلنا ہے۔ سورج کے غروب ہونے سے پہلے ہم ایمانداری سے جب جستجو کرتے چلے جائیں گے تو ڈھیروں پیسہ کما لیں گے، ڈھیروں تقدیر کو بنا لیں گے، اور ڈھیروں جھولیاں بھر لیں گے۔ جب جھولی بھر کر گھر کو لوٹیں گے تو سورج کے غروب ہونے کا وقت ہو رہا ہوگا، اور ہمارے گھر میں مسکراہٹوں کا وقت شروع ہو جائے گا۔ ایک انسان کی محنت پورے خاندان کو تار دیتی ہے، اور ایک انسان کی بے وقوفیاں پورے خاندان کو برباد کر دیتی ہیں۔ ارے ابھی بھی کچھ سوچ رہے ہو؟ میں تو آپ سے مخاطب ہوں کہ میری باتوں کو سن لو، اور سن کے اس پہ عمل کر لو، تبھی تو ہم ہیں پاکستانی، ہم ہی جیتیں گے۔ اور اس الفاظ کے ساتھ کہ پاکستان زندہ باد۔